एडवाइस नसीहत, एडवाइस। एग्रीमेंट इकरारनामा, एग्रीमेंट। अटेंशन तवज्जो, अटेंशन। ब्यूटी खूबसूरती, ब्यूटी। चॉइस इंतखाब, मर्जी, चॉइस। कंपल्शन मजबूरी, कंपल्शन। डेंजर खतरा, डेंजर। डेंजरस खतरनाक, डेंजरस। डेप्थ गहराई, डेप्थ। डिपार्चर रवानगी, डिपार्चर। डिफरेंट मुख्तलिफ, डिफरेंट। फ्रेंडली दोस्ताना, फ्रेंडली। हैबिट आदत, हैबिट। इमेजिनेशन ख्याल, तसव्वुर, ठीक है, इमेजिनेशन। जस्टिस इंसाफ, जस्टिस। नेशन कौम, नेशन। अपॉइंटेड मुकर्रर, अपॉइंटेड। फेवरेट पसंदीदा, फेवरेट। ब्लड खून, ब्लड। क्रिएशन मखलूक, क्रिएशन। इलेक्शन इंतखाब या इलेक्शन चुनाव, ठीक है, इलेक्शन। डेफिनेशन तारीफ, डेफिनेशन। डेडली मुहल्लिक, डेडली। फर्निश्ड आरास्ता सजा हुआ, फर्निश्ड। हॉरिबल खौफनाक, हॉरिबल, हॉरिबल। लेंथ लंबाई, लेंथ। मेमोरी याददाश्त, मेमोरी। कंट्री मुल्क, कंट्री। पॉपुलेशन आबादी, पॉपुलेशन। पॉवर्टी गुर्बत, पॉवर्टी। फेमस मशहूर, फेमस। कॉमन आम, कॉमन। स्लेव गुलाम, नौकर, ठीक है, स्लेव। शॉर्टेज कमी किल्लत, शॉर्टेज। सेफ महफूज, सेफ। सेफ्टी हिफाजत, सेफ्टी। स्लेवरी गुलामी, स्लेवरी। सोसाइटी मुआशरा, सोसाइटी। प्रेजेंट मौजूद हाजिर, प्रेजेंट। अब्सेंट गैर हाजिर, ठीक है, गैर मौजूद, अब्सेंट। एजुकेशन तालीम, एजुकेशन। लोन कर्ज, लोन। लॉस नुकसान, लॉस। प्रॉफिट मुनाफा, प्रॉफिट। प्रूफ सबूत, प्रूफ। लाइट रोशनी, लाइट। डार्क अंधेरा, डार्क। फेस चेहरा, फेस। मैन मर्द आदमी, मैन। वुमन औरत, वुमन। बॉय लड़का,
بوائے. گرل لڑکی. گرل. پاور طاقت. پاور. پاورفل طاقتور. پاورفل. شاک جھٹکا. شاک. پیور پاک صاف ستھرا. ٹھیک ہے، پاک پیور. پریپریشن تیاری. پریپریشن. اٹریکٹیو دلکش. اٹریکٹیو. سلوشن ال. سلوشن. سکسیس کامیابی. سکسیس. سکسیزفل کامیاب. سکسیزفل. سسٹم نظام. سسٹم. سمپیتھی ہمدردی. سمپیتھی. ویٹ وزن. ویٹ. آؤٹ باہر. آؤٹ. ابیلٹی قابلیت. ابیلٹی. فیلئر ناکامی. فیلئر. روز گلاب. روز. ابسینس غیر حاضری. ابسینس. سانگ گانا یا گیت. سانگ. اسپیچ تقریر. اسپیچ. ایج عمر. ایج. ہائٹ اونچائی. ہائٹ. ایپلیکیشن درخواست. ایپلیکیشن. درخواست. نیوز پیپر اخبار. نیوز پیپر. اسٹوڈنٹ طالب. ٹھیک ہے، یا طالب علم. اسٹوڈنٹ. ٹیچر استاد. ٹیچر. بیل گھنٹی. بیل. میرج شادی. میرج. انگیجمنٹ منگنی. انگیجمنٹ. فوڈ خوراک کھانا. ٹھیک ہے، فوڈ. ڈے دن. ڈے. نائٹ رات. نائٹ. اسکائی آسمان. اسکائی. ارتھ زمین. ارتھ. سن سورج. سن سورج. مون چاند. مون. چائلڈ بچہ. چائلڈ. آئس برف. آئس. اونلی صرف. اونلی. ویدر موسم. ویدر. رین بارش. رین. آرمی فوج. آرمی فوج. ولیج گاؤں. ولیج. سٹی شہر. سٹی. اسٹوری کہانی. اسٹوری. آف نصف یا آدھا. ٹھیک ہے، آف. آف. اس میں ایل سائلنٹ ہے. ٹھیک ہے، آف. کنگ بادشاہ. کنگ. نائف چاقو یا چھری.
ठीक है, नाइफ, इसमें के साइलेंट है, के को आपने नहीं पढ़ना है, नाइफ। बर्ड, परिंदा, बर्ड। ग्लास, शीशा, ग्लास। टॉय, खिलौना, टॉय। कॉपी, नकल, कॉपी। ओम, घर, ओम। यस, हाँ, यस। नो, नहीं, नो। बॉट, कश्ती, बॉट। एरो, तीर, एरो। ईट, अरारत, ईट। फ्रेश, ताज़ा, फ्रेश। Thanks for watching.